सूरत अल-क़सस आयत नंबर 33 to 39। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काला फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम ने, रब्बी ए मेरे रब, इन्नी यकीनन मैंने कत्ल किया है, मिनहुम उनमें से, नफ्सन एक नफ्स को या एक जान को या एक आदमी को या एक शख्स को, फ़ाख़ाफ़ु चुनाचे मैं डरता हूँ, ऐं ये कि यक़्तुलून वो कत्ल कर देंगे मुझे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, यकीनन मैं उनमें से एक आदमी को कत्ल कर चुका हूँ, चुनाचे मैं डरता हूँ कि वो मुझे कत्ल कर देंगे। वाही और मेरा भाई हारून अलैहिस्सलाम हुआ वो, अफ़सहु ज़्यादा फसीह है, मिन्नी मुझसे, लिसानन ज़बान में, फ़ारसिल हो तो भेज दे उसे, माँ या मेरे साथ, रिद्दन मददगार के तौर पर, युसद्दिकुनी कि वो मेरी तायीद करे या मेरी तस्दीक करे, इन्नी यकीनन मैं अखाफ़ु डरता हूँ। अखाफ़ु आज है, इसका मतलब होता है मैं, और खाफ़ु खौफ करता हूँ या डरता हूँ। अन ये कि युकज़्ज़िबून वो मुझे जुटलाएंगे। मेरा भाई हारून ज़बान में मुझसे ज़्यादा फसीह है, तू उसे मेरे साथ मददगार के तौर पर भेज दे कि वो मेरी तायीद करे, यकीनन मैं डरता हूँ कि वो मुझे जुटलाएंगे, यानी फ़िरौन और उसकी कौम के लोग। काला फरमाया अल्लाह ताला ने, सनशुद्दु जल्द ही हम मजबूत करेंगे, आज़ुदका तेरा बाजू, बेआखी का तेरे भाई के ज़रिए या तेरे भाई के साथ, वनाजालू और हम देंगे, लाकुमा तुम दोनों को, सुल्तानन गलबा, फला पस ना या फिर ना, सो ना, यासिलून वो पहुँचेंगे, अलैकुमा तुम दोनों तक। अल्लाह ताला ने फरमाया, हम जल्द ही तेरे भाई के ज़रिए तेरा बाजू मजबूत करेंगे और हम तुम दोनों को गलबा देंगे, सो वो तुम दोनों तक ना पहुँच पाएंगे या ना पहुँचेंगे। बिआयातिना हमारी निशानियों के साथ, अंतुमा तुम दोनों, वमनित्तबअकुमा और जो पैरवी करेंगे तुम दोनों की, अल-गालिबून गालिब होने वाले हैं। हम तुम दोनों को गलबा देंगे, सो वो तुम दोनों तक ना पहुँचेंगे। हमारी निशानियों के साथ तुम दोनों और तुम दोनों की पैरवी जो भी करेगा, गालिब होने वाला है। फलम्मा फिर जब जाअहुम आया उनके पास, मूसा अलैहिस्सलाम, बिआयातिना हमारी निशानियों के साथ, बय्यिनातिन खुली, कालू उन्होंने कहा, माँ नहीं, हाज़ा ये, इल्ला मगर या स्वाए, सिहरुन जादू के, मुफ्तरन मन गढ़त, वमा और नहीं, समय ना सुनी हमने। फिर जब मूसा उनके पास हमारी खुली निशानियों के साथ आया तो उन्होंने कहा कि ये मन गढ़त जादू के सिवा और कुछ भी नहीं है। बिहाज़ा ये बातें, फ़ी आबाइना हमारे बाप दादा से, या हमने अपने बाप दादा से, अल अव्वलीन पहले, और हमने ये बातें अपने बाप दादा से पहले नहीं सुनी। वकाला और कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, रब्बी मेरा रब, आलमू ज़्यादा जानता है, बिमन उसको जो जा आया है, बिलहुदा हदायत लेकर, मिन इंदिही उसकी जनाब से। और मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरा रब उसको ज़्यादा जानता है जो उसकी जनाब से हदायत लेकर आया है। वमन और उस शख्स को, तकूनु के होगा, लहू उसके लिए, आकिबतु अच्छा अंजाम, अद्दार घर का, इन्नहु यकीनन वो, ला नहीं, युफ्लिहु वो कामयाब होते, अज़्ज़ालिमून जालिम। और उस शख्स को जिसके लिए घर का अंजाम अच्छा हो या आकबत के घर का अंजाम अच्छा हो, यकीनन जालिम कामयाब नहीं होते। इस आयत में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो अपने सच्चे होने की दलील फ़िरौन के सामने रख रहे हैं
کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی طرف سے حق لے کر یا ہدایت لے کے آتا ہے اور اس کے لیے قیامت کے دن کا گھر کا یعنی عاقبت کے گھر کا انجام بھی اچھا ہو تو وہ جو ہے سچا ہوگا، اور ظالم لوگ جو ہوتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں یا آخرت میں کامیابی نہیں دیتے۔ وقالا، اور کہا فرعون نے، یا ایوہا، اے الملأ سردارو، ما نہیں، علمت میں جانتا، لکم تمہارے لیے، من الہ کوئی معبود، غیری اپنے سوا یا میرے سوا۔ اور فرعون نے کہا، اے سردارو یا اے اہل دربار، میں تو اپنے سوا تمہارے لیے کسی معبود کو نہیں جانتا۔ فاوقد لی، تو آگ جلاؤ میرے لیے، یا حامانو، اے حامان، الطینی، مٹی پر، فاجعل، پھر بنوا دو، لی، میرے لیے، سرہن، ایک محل۔ تو اے حامان میرے لیے مٹی پر آگ جلاؤ، پھر میرے لیے ایک محل بنوا دو، لعلی، تاکہ میں، سرہن، ایک محل، لعلی، تاکہ میں، اطلع، میں جھانک کر دیکھوں یا مطلع کروں، الی، طرف، الہی، معبود کی، موسیٰ کے، وَإِنِّی، اور یقیناً میں، لَأَظُنُّهُ، ضرور سمجھتا ہوں اسے، من القاذبین، جھوٹوں میں سے۔ اور میرے لیے ایک محل بنوا دو تاکہ میں موسیٰ کے معبود کو جھانک کر دیکھوں، اور یقیناً میں ضرور اسے جھوٹوں میں سے سمجھتا ہوں، یعنی حضرت موسیٰ کے بارے میں کہہ رہا تھا فرعون۔ واستکبر، اور وہ بڑا بن بیٹھا، یعنی اس نے تکبر کیا، ہوا، وہ، وجنودہ، اور اس کے لشکر، فی الارض، زمین میں، بغیر الحق، نہ حق، وظنوا، اور انہوں نے گمان کیا، انہم، یقیناً وہ، الینا، ہماری طرف، لا یرجعون، واپس نہیں لوٹائے جائیں گے۔ وہ اور اس کے لشکر زمین میں ناحق بڑے بن بیٹھے، اور انہوں نے گمان کیا کہ یقیناً وہ ہماری طرف واپس نہیں لوٹائے جائیں گے۔ یعنی فرعون جو تھا اس نے تکبر کیا، اور وہ یہ گمان کر رہا تھا کہ وہ اللہ کی طرف قیامت کے روز نہیں لوٹایا جائے گا۔